बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 2 साल की उम्र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पेट क्यों चाक किया गया? हज़रत इब्न इसहाक कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी वालिदा के हवाले किए गए और उनके दूध पिलाने वालियाँ तलाश की गईं उनको दूध पिलाने के लिए। हलीमा बिन्त हारिस कहती हैं कि मैं बनु साद बिन बकर की दीगर औरतों के साथ मक्का आई। हम लोग दूध पीने वालों बच्चों की तलाश में निकले जो हमें दूध पिलाने के लिए दिए जाएं, और ये साल कहत साली का साल था। मैं अपनी गधी पर सवार होकर आई थी, सफ़ेद रंग की थी और वो सवारी उठाने से थकी हुई थी, और हमारे साथ हमारा छोटा बच्चा भी था और हमारी एक ऊँटनी भी थी जिससे एक दूध का कतरा भी नहीं आता था। हम रात भर सोए भी नहीं थे। अपने बच्चे के साथ मेरे सीने में इतना दूध ही नहीं था जिससे वो शिकम सैर होकर पी ले, और हमारी ऊँटनी के पास भी दूध नहीं था जिससे हम उसको ग़िज़ा मुहैया करते। लिहाजा हम लोग मक्का में आ गए। अल्लाह की कसम, हम औरतों में से हर औरत के लिए हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश किए गए, मगर सब ने इनकार कर दिया। जब ये कहा जाता है कि ये बच्चा यतीम है तो हम उसको छोड़ देते थे। हम ये कहते थे कि उसकी माँ हमें क्या देगी, क्योंकि हम बच्चों के बाप से मुआवनत की उम्मीद करते थे। माँ तो हमारे साथ कोई तामुन नहीं कर सकती थी। अल्लाह की कसम, मेरे अलावा जितनी औरतें थीं सब ने, मेरी सहेलियों ने कोई ना कोई बच्चा उठा लिया था। मुझे तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिवा कोई बच्चा ही ना मिला दूध पिलाने वाला। मैंने अपने शौहर हारिस बिन अब्दुल अज़ा से कहा, अल्लाह की कसम, मैं ये बात बिल्कुल नापसंद करती हूँ कि मैं अपनी सहेलियों में अकेली और खाली हाथ जाऊँ। मेरे पास कोई दूध पीने वाला बच्चा साथ ना हो। मैं उस यतीम के पास जाती हूँ और उसे ले आती हूँ। उसने कहा कि मर्जी है तुम्हारी, मुझे कोई एतराज़ नहीं। चुनाचे मैं जाकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ले आई। अल्लाह की कसम, मैंने उन्हें इसलिए लिया था कि मुझे उसके सिवा और कोई दूसरा बच्चा नहीं मिला था। चुनाचे मैं उसे लेकर अपनी मंजिल पर पहुंची। मैंने अपने पिस्तान उसके आगे किया तो उसने खूब सैर होकर दूध पी लिया, सुबहान अल्लाह। और उसके रज़ाई भाई ने भी दूध पिया, वो भी शिकम सैर हो गया। और मेरे शौहर उठकर ऊँटनी के पास गए तो उसके थन भी दूध से भरे हुए थे। उन्होंने उसका दूध निकाला, उन्होंने भी पिया और मैंने भी पिया। हम खूब सैर हो गए और हमने ये रात खैर खुशी की गुजारी। सुबह मेरे शौहर ने मुझसे कहा, ए हलीमा, अल्लाह की कसम, मैं समझता हूँ कि आप कोई मुबारक रूह लेकर आई हो। क्या आप देखती नहीं हो कि इसको ले आने के बाद हमने आज रात कैसी खुशी और सुकून से गुजारी है और खैर व बरकत से गुजारी है। हमेशा अल्लाह ताला हमारी खैर व बरकत में इजाफा करता रहे। जो ही हम अपने शहरों की तरफ रवाना हुए और हमारी गधी ने इतनी मुसाफत तय की जितना कि गधे भी नहीं कर सकते। यहाँ तक कि मेरी सहेलियाँ कहने लगीं, अरे हलीमा, क्या ये वही गधी नहीं है जिस पर आप हमारे साथ आई थी? मैंने कहा, हाँ, ये वही है। वो कहती हैं, अल्लाह की कसम, उसकी तो हालत ही बदल गई है। उसी हाल में हम लोग बनु साद की ज़मीनों पर पहुँचे। मैंने खुदा की ज़मीनों में, बनु साद की ज़मीन में ज़्यादा कहत, ज़्यादा खुश्क और बंजर ज़मीन नहीं देखी थी। मगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आ जाने के बाद मेरी बकरियां सुबह को जाती थीं और शाम को पेट भरकर वापस आती थीं और दूध से थन भरे होते थे। हम जिस कदर चाहते थे दूध दोहते थे, जबकि हमारे इर्द गिर्द कोई इंसान भी ऐसा नहीं था जिसकी बकरियां एक कतरा दूध का भी रसती हों। शाम को उन बकरियां खाली पेट भूखी वापस आती थीं। लिहाजा बकरियों के मालिक अपने अपने चरवाहों से कहते कि तुम भी उनके साथ चरवाया करो। लिहाजा वो अपनी बकरियां मेरी बकरियों के साथ चराते जहां वो चरती थी, मगर फिर भी वो अपनी बकरियां शाम को भूखी वापस लाते और दूध का एक कतरा नहीं होता था। और मेरी बकरियां शाम को आती तो पेट भरे होते थे, दूध टपक रहा होता था। हम जितना चाहते थे दूध निकालते। हमेशा अल्लाह हमें बरकतें दिखाता रहा और हम उनको समझते रहे, यहाँ तक कि
نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 2 سال کے ہو گئے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عام لڑکوں کی طرح نہیں تھے۔ جب 2 سال کو پہنچے تو ایک سخت جان لڑکے تھے۔ ہم ان کو ان کی ماں کے پاس لے آئے، مگر ہم دینے میں بہت بخیل تھے، کیونکہ ہم نے ان کی برکتیں دیکھ لی تھیں۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان کی والدہ نے دیکھ لیا تو ہم نے ان سے کہا، اے دودھ پلوانے والی محترمہ، ہمیں رخصت دیجیے، ہم اپنے بیٹے کو 1 سال اور واپس لے جا کر اپنے پاس رکھ لیں، ہمیں اس پر مکہ کی وبا کا خطرہ ہے۔ اللہ کی قسم ہم برابر اس بات پر اصرار کرتے رہے، یہاں تک کہ آپ کی والدہ نے کہا، اچھا ٹھیک ہے، لے جائیے۔ اس طرح انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہمارے ساتھ چھوڑ دیا۔ ہم نے ان کو 2-3 ماہ اپنے بیچ میں ٹھہرایا تھا کہ ایک دن وہ اپنے رضاعی بھائی کے ساتھ ہمارے گھروں کے عقب میں بکری کے بچوں کے ساتھ کھیل رہے تھے کہ ان کا بھائی گھبرایا ہوا ہمارے پاس آیا اور بتانے لگا کہ 2 آدمی آئے، انہوں نے سفید کپڑے پہنے ہوئے تھے، انہوں نے ہمارے قریشی بھائی کو لٹا دیا ہے اور انہوں نے اس کے پیٹ کو چاک کر دیا ہے۔ یہ سنتے ہی میں اور اس کے ابو گھبرا کر اس کی طرف بھاگے، مگر ہم نے انہیں وہاں کھڑے ہوئے پایا۔ ان کا چہرہ دمک رہا تھا۔ اس کے ابو نے جا کر اس کو سینے سے لگا لیا اور پوچھنے لگے، اے بیٹا، آپ کو کیا ہوا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا کہ میرے پاس 2 آدمی آئے تھے، انہوں نے سفید کپڑے پہنے ہوئے تھے، انہوں نے مجھے پکڑ کر لٹا دیا، پھر میرے پیٹ کو انہوں نے چاک کر دیا، پھر انہوں نے اس میں سے کوئی چیز ڈھونڈ کر نکالی اور اسے پھینک دیا، پھر میرے پیٹ کو انہوں نے دوبارہ ایسے کر دیا جیسے پہلے تھا۔ لہذا ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے ساتھ اندر لے آئے۔ ان کے ابو کہنے لگے، اے حلیمہ، مجھے خطرہ ہو رہا ہے، کہیں اس کو یہ مصیبت نہ پہنچے، میرے ساتھ چلو، ہم اس کو اس کے گھر والوں کے پاس پہنچا کر آتے ہیں، اس سے پہلے کہ اس پر کچھ ظاہر ہو جائے۔ حلیمہ کہتی ہیں کہ ہم لوگوں نے یوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اٹھایا اور ان کی امی کے پاس گئے۔ انہوں نے ہمیں ان کے ساتھ دیکھا تو دیکھ کر پریشان ہو گئیں کہ خیریت تو ہے، کیسے لے آئی ہو، تم تو اس کو رکھنے پر حریص تھی۔ ہم نے کہا، نہیں، قسم ہے اللہ کی، اے دودھ پلوانے والی ماں، اللہ تعالیٰ نے خیریت کے ساتھ ہم سے اس کو واپس اپنے گھر والوں کے ہاں پہنچا دیا۔ ہم نے وہ اپنی ذمہ داری پوری کر دی جو ہمارے ذمہ تھی۔ ہم نے کہا کہ ہمیں اس کے ضائع ہونے اور اس کے ساتھ کچھ ہو جانے کا ڈر لگا، تو ہم نے چاہا کہ ہم اس کو اس کے گھر والوں کے حوالے کر دیں۔ وہ کہنے لگی کہ کیا ہوا، اس کو سچ سچ بتا دو اپنا معاملہ۔ انہوں نے ہمیں نہیں چھوڑا حتیٰ کہ ہم نے ان کو پوری خبر بتا دی۔ ان کی والدہ نے پوچھا کہ کیا تم اس پر شیطان کا خطرہ یعنی کسی جن کا خطرہ محسوس کرتی ہو؟ کہنے لگی، اللہ کی قسم ہرگز ایسا نہیں ہو سکتا، کسی جن کے لیے اس پر کوئی چارہ نہیں، میرے اس بیٹے کی ایک خاص شان ہوگی، کیا میں تمہیں نہ بتاؤں جیسے اس نے خبر دی؟ ہم نے کہا، ضرور بتائیے۔ فرمایا، میں جب ان کے ساتھ حاملہ تھی تو میں نے خواب میں دیکھا تھا، گویا کہ مجھ سے ایک روشنی نمودار ہوئی ہے جس کے لیے شام کے محلات روشن ہو گئے ہیں۔ پھر جب پیدا ہو چکے تھے تو تمام بچوں کی طرح نہیں ہوئے تھے، بلکہ دونوں ہاتھ زمین پر رکھ کر سر کو اوپر اٹھائے ہوئے تھے۔ اس کے بعد فرمایا کہ ٹھیک ہے، آپ لوگ اس کو چھوڑ جائیں۔